बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कप्तान ने कमाल कर दिया, आलमी ज़मीर को झंझोड़ने में कामयाब। बड़ी खुशखबरियां सामने आ गईं। अफगानी अवाम का भीगी आंखों से वजीर आज़म पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान का शुक्रिया। दूसरी जानिब कश्मीर के इशू पर OIC वज़राए खारजा ने मोदी सरकार को लताड़ कर रख दिया। भारत में सफ़े मातम बिछ गई। वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, लीडर वो नहीं होता जो सिर्फ अपने जाती मफादात को देखे। लीडर वो होता है जो पूरी उम्मत के मसाइल को देखे, और वजीर आज़म पाकिस्तान ने यह कर दिखाया है कि वो पूरी इस्लामी दुनिया के लीडर होने की सलाहियतों से माला माल हैं। वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने इंतहाई कम वक्त में OIC के वज़राए खारजा का जो इजलास बुलाया और उसका इंतहाई ज़बरदस्त तरीके से इनेकाद किया, उसकी वजह से पूरी दुनिया में वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को खराज तहसीन पेश किया जा रहा है। लेकिन इस इजलास में जो सबसे बड़ी कामयाबी मिली है उसके बारे में आपको बताएंगे। ये इजलास 40 साल पहले पाकिस्तान में अफगानिस्तान के मामले पर बुलाया गया था, और 1980 के बाद OIC का इजलास अब पाकिस्तान में एक बार फिर हो रहा है। इस इजलास में अफगानिस्तान के अवाम के मसाइल से आगाही के लिए दुनिया के 22 ममालिक के वज़राए खारजा, 10 ममालिक के नायब वज़राए खारजा और 70 वफूद शरीक हुए। इस इजलास पर पाकिस्तान ने मेज़बानी की पेशकश की थी जिसे OIC ने कबूल किया था, और ये इस्लामी ममालिक की तंजीम OIC के वज़राए खारजा की कौंसिल का 70वां गैर मामूली इजलास था। इस गैर मामूली इजलास का बाकायदा आगाज तिलावत कलाम पाक से हुआ, जिसके बाद वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने इफ्तिताही सेशन से खिताब किया, और खिताब करते हुए उन्होंने इजलास में बुलाने में सऊदी अरब की क़यादत की तारीफ करते हुए रुकन ममालिक और दीगर वफूद के साथ OIC के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा को खुश आमदीद कहा कि उनके तकर्रुर के बाद ये पहला वज़राए खारजा का इजलास है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को OIC की जानिब से हम पर किए गए एतमाद पर हम शुक्रगुजार हैं। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान इस हवाले से सफारती सरगर्मियों का मरकज बना हुआ है और इस्लामी ममालिक के मुश्तरका लाहे अमल की तैयारी जारी है। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि अफगान बहरान के हल के लिए आलमी बिरादरी आगे बढ़े, क्योंकि अफगानिस्तान में इस्तेकाम दुनिया भर के मफाद में है। अफगानिस्तान में इस वक्त अमन तो कायम हो गया है, लेकिन अब अफगान अवाम का मसला पेट भरना है। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि तालिबान हुकूमत को तस्लीम करने का अभी वक्त नहीं आया। आलमी बिरादरी वसीउल बुनियाद अफगान हुकूमत और दाइश के खिलाफ ठोस कार्रवाई चाहती है। वाज़ेह रहे कि OIC इजलास सऊदी अरब के इक़दाम पर बुलाया गया है, जो OIC सरबराही इजलास का मौजूदा सदर है। पाकिस्तान ने इस इक़दाम का खैर मकदम करते हुए इजलास की मेज़बानी की पेशकश की थी, जिसमें OIC के रुकन ममालिक के वज़राए खारजा के अलावा अक़वाम मुत्तहिदा, आलमी मालियाती इदारों अमरीका, बरतानिया, फ्रांस, चीन, रूस, जर्मनी, इटली, जापान और यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदों समेत तंजीम के बाज़ गैर रुकन ममालिक को भी शिरकत की दावत दी गई। अफगान अबूरी हुकूमत की भी वज़राए खारजा कौंसिल में नुमाइंदगी रखी गई। इजलास में शिरकत के लिए OIC सेक्रेटरी जनरल इंडोनेशिया, तुर्की, ईरान, बांग्लादेश, आज़रबाईजान, कुवैत, बहरीन, तुर्कमानिस्तान समेत इस्लामी ममालिक के कई वज़राए खारजा गुज़श्ता रोज इस्लामाबाद पहुंच गए थे। यह इजलास अफगानिस्तान में बिगड़ती हुई सूरत हाल के पस मंजर में बुलाया गया था। अफगान अवाम के साथ इजहार यकजहती के अलावा वज़राए खारजा कौंसिल अफगानिस्तान में ग़िज़ाई किल्लत, अवाम के बेघर होने और मुआशी इन्हिदाम जैसे मसाइल के हल पर गौर करेगी। नाज़रीन इकराम, याद रहे कि पाकिस्तान का कई माह से ये मौक़िफ़ रहा है कि आलमी बिरादरी के अफगानिस्तान से रवाबित जारी रखना निहायत नागुज़ीर अमल है।
اسلامی ممالک کے وزرائے خارجہ کی کونسل کی میزبانی افغانستان کے عوام کے لیے حمایت مجتمع کرنے کی پاکستان کی متحرک اور فعال سفارتی کاوشوں کا ایک اور ثبوت ہے۔ OIC کا 17واں اجلاس افغانستان میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے پاکستان کی دائمی وابستگی اور عزم کا مظہر ہے۔ یہ غیر معمولی اجلاس افغان عوام کی انسانی ضروریات کے حل کے لیے ٹھوس اور عملی اقدامات پر غور کرنے کا موقع فراہم کرے گا۔ پاکستان اور افغانستان OIC کے بانی ارکان بھی ہیں۔ گزشتہ برسوں کے دوران پاکستان اور OIC نے افغانستان کے عوام کو مسلسل مدد فراہم کی ہے۔ OIC وزرائے خارجہ کا پہلا غیر معمولی اجلاس جنوری 2080 میں اسلام آباد میں منعقد ہوا تھا، جس میں افغانستان کی صورتحال پر غور ہوا تھا۔ ناظرین کرام، ہفتہ اور اتوار کے روز اجلاس میں شرکت کے لیے مہمانوں کی آمد کا سلسلہ جاری رہا۔ یہ غیر معمولی اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس کے قومی اسمبلی ہال میں منعقد ہو رہا ہے، جس کے لیے ہال کو مسلم ممالک کے پرچموں سے سجایا گیا ہے۔ OIC کے غیر معمولی اجلاس کے موقع پر وفاقی دارالحکومت میں فول پروف سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں۔ اس موقع پر پیر کے روز تک ریڈ زون میں عام شہریوں کا داخلہ بند ہے۔ اس دوران میٹرو سروس کے اسلام آباد میں ابتدائی 3 اسٹیشن اور تمام ہائیکنگ ٹریکس بند رہیں گے۔ دوسری جانب کشمیر پر ناجائز بھارتی قبضے کے خلاف اکثریت پر مشتمل مسلمان شہریوں کے حق خود ارادیت کے حوالے سے اقوام متحدہ میں منظور کی گئی قراردادوں میں مزید ایک کا اضافہ ہوا ہے۔ یہ قرارداد 2 روز قبل 72 ملکوں کے اشتراک سے جنرل اسمبلی میں پیش کی گئی تھی، جس کی اقوام متحدہ کے رکن ملکوں نے حمایت کی۔ اس کی وجہ ادارے کا حق خود ارادیت کا عالمی چارٹر ہے، جو بیرونی قبضے اور مداخلت پر بھی نافذ ہوتا ہے۔ پاکستانی دفتر خارجہ نے قرارداد کو کشمیریوں کے لیے نئی امید قرار دیا ہے، جس سے مظلوم کشمیریوں کی قسمت کا فیصلہ اقوام متحدہ کے چارٹر، قراردادوں اور بین الاقوامی قانون میں دیے گئے انصاف کے اصولوں کے ساتھ ممکن ہو سکتا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے عوام کی یہ کامیابی نریندر مودی کے 5 اگست 2019 کے پیدا شدہ حالات کے تناظر میں نہایت اہمیت کی حامل ہے، جب کشمیر کی خصوصی حیثیت کو سبوتاژ کرتے ہوئے کشمیری حریت پسند قیادت کو زنداں میں ڈالا گیا اور مظلوم عوام پر عرصہ حیات مزید تنگ کرتے ہوئے مستقل کرفیو نافذ کیا گیا۔ ناظرین اکرام، پاکستان نے ہمیشہ ان مذموم بھارتی اقدامات کی مذمت اور کشمیریوں کی اخلاقی مدد کی ہے۔ اس ضمن میں ہر فورم پر آواز بھی اٹھائی، اس سے اقوام عالم میں مسئلہ کشمیر کبھی سرد نہیں ہوا۔ رواں ماہ کے آغاز میں بھارتی فوج کے ہاتھوں یکے بعد دیگرے مختلف واقعات میں کشمیری نوجوانوں کی شہادتیں ہوئیں تو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو خط لکھ کر اس شفافیت سے آگاہ کیا۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ OIC کے تحت مسلم ممالک کے وزرائے خارجہ کے 3 روزہ اجلاس میں مقبوضہ کشمیر کے حق میں بھی قراردادیں منظور کی جائیں، کیونکہ افغانستان ہی نہیں، کشمیر میں امن و انصاف قائم ہونا بھی خطے کے پائیدار امن کے لیے اس وقت انتہائی ضروری ہو چکا ہے۔